अस्तोड़ में ईदगाह पोलिंग स्टेशन पर खवातीन वोटर्स हक राह दही इस्तेमाल कर रही हैं। बदनज़मी के बायस कुछ देर के लिए पोलिंग रुकने के बाद दोबारा शुरू होगी। मजीद बता रहे हैं इरशाद अली। मैं इस वक्त अस्तोड़ GBA 14 हल्का 2 में मौजूद हूँ। इस वक्त ईदगाह हेडक्वार्टर का ये फीमेल स्टेशन है, जो कि अस्तोड़ हेडक्वार्टर का जो फीमेल्स में सबसे बड़ा स्टेशन है। यहाँ 1600 वोट इंदराज हैं। यहाँ पे बहुत सारी खवातीन यहाँ मौजूद हैं जो कतारों में बैठी हुई हैं। कुछ देर के लिए यहाँ पे पोलिंग जो रोकी गई थी, जिसकी वजह ये थी कि यहाँ पर गैर मुतल्लिका अफराद यहाँ पर ज़बरदस्ती वोट कास्ट कराने की कोशिश कर रहे थे। यहाँ अचानक DC SP और DC ने इस जगह का दौरा किया है। SP अस्तोड़ ने इस तमाम मुतल्लिका अफराद को यहाँ से बाहर निकालने की भरपूर कोशिश की। इस वक्त स्टेशन पुरअमन तरीके से यहाँ पे पोलिंग फिर से यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। सुबह 8 बजे से यहाँ पोलिंग स्टार्ट हो चुकी है। इस वक्त पोलिंग का जो अमल है वो भी इस वक्त चल रहा है और ये सिलसिला शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। खरबंग में मर्द और खवातीन वोटर्स के लिए अलग अलग पोलिंग स्टेशन न होने की वजह से एक ही पोलिंग स्टेशन पर रश बढ़ रहा है और वोटर्स को तवील इंतजार करना पड़ रहा है। मज़ीद जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे इकबाल ताबानी से। इकबाल बताएगा क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल देख रहे हैं आप? बिल्कुल, GBA 11 हल्का नंबर 5 में इस वक्त पोलिंग का सिलसिला तेज़ी से जारी है। मैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर एरिया में मौजूद हूँ। यहाँ पे आप मेरे अकब में भी देख सकते हैं कि एक तरफ मर्द हफ्जात मौजूद है, दूसरी तरफ ख़वातीन मौजूद है। तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ, यहाँ पे पोलिंग जो स्टेशन अलग नहीं होने की वजह से बहुत सी मुश्किलात का सामना है। मेरे साथ एक वोटर्स मौजूद है, उनसे जाने की कोशिश करेंगे। जी बताएं, इस वक्त क्या मुश्किलात आ रहा है, क्या सहूलियत दिया हुआ है आपको यहाँ पे सिक्योरिटी के हवाले से हमें बताएं। पोलिंग और आप जो प्रोसेस है काफ़ी स्लो है। अंदर में जाके आया हूँ, मैं कवरिंग कैंडिडेट हूँ, शिकायत करके आया हूँ, तो प्रोसेस बहुत स्लो है और ख़वातीन को अलग न करने की वजह से हमें बहुत सारे मुश्किलात अभी हम फेस कर रहे हैं। तो यही प्रोसेस अगर रहा तो पूरे जो वोट कास्ट नहीं होंगे, मुश्किलात हमें नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे एक ही स्टेशन है मर्द और ख़वातीन दोनों के लिए, तो काफ़ी दुश्वार का सामना है। आप मेरे कम में देखिए, यहाँ पे सिक्योरिटी भी मौजूद है, यहाँ पे ख़वातीन भी मौजूद है और यहाँ पे मर्द भी मौजूद है और दोनों इस वक्त मिक्स है। अलग स्टेशन ना होने की वजह से उनको मुख्तलिफ मुश्किलात का सामना है। यहाँ ख़वातीन बैठी हुई है, ये आप देख सकते हैं इनके इंतजाम, और ये सुबह से खड़े यहाँ पे वोट देने के लिए अपना हक राय दही इस्तेमाल करने के लिए। एक ही स्टेशन के होने वजह से यहाँ पर पुलिस का जो अमल है वो इस वक्त स्लो होते जा रहे हैं। मजीद हम जानते हैं, यहाँ पे मेरे साथ मौजूद है। जी, अभी तक तो इंतजाम ये जो पुलिस स्टेशन चल रहे हैं वो बिल्कुल सुस्त जा रहे हैं। कम से कम मैं यहाँ लाइन में तकरीबन 2 घंटे से खड़ा हूँ, अभी तक मेरा नंबर नहीं आया है। सुबह से मैं आया हुआ, और ख़वातीन का जो निज़ाम है उधर एक लेडी पुलिस नहीं है अभी तक, ये इंतजामिया की नाअहली है। कम से कम लेडीज़ पुलिस होना चाहिए। पंजाब का पुलिस उनके दरमियान में रखा हुआ है। कई बार हमने जो उनके इंतजामिया को बोला है इधर लेडीज़ पुलिस होना चाहिए। जी, आप लोग तो देख रहे हैं कि यहाँ पे लेडीज़ पुलिस न होने की वजह से ख़वातीन के लिए इंतहाई मुश्किलात का सामना पड़ रहा है। यहाँ पे लेन में जो अपने हक राय दही इस्तेमाल करने के लिए यहाँ पे जो नुमाइंदे हैं उनको वोट देने के लिए आए हुए हैं। हम यहाँ पे मजीद लोगों से पूछेंगे। स्लो काम कर रहे हैं जी। आवाम इस गर्मी में ख्वार हो रहे हैं। कम से कम 10 मिनट बाद एक बंदे बाहर निकल रहे हैं। गांचे GBL 2 में पोलिंग स्टेशन पर खवातीन वोटर्स अपना हक राह दही इस्तेमाल कर रही हैं। सिक्योरिटी के लिए GB और पंजाब पुलिस तैनात है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे M शरीफ से। M शरीफ बताइएगा क्या सूरत हाल है वहाँ पर? पाकिस्तान इंतखाबात के लिए पोलिंग का जो अमल है वो शुरू हो चुका है सुबह 8 बजे से। मैं इस वक्त GBA 23 गांचे 2 अमीराबाद ख़वातीन पोलिंग स्टेशन पे मौजूद हूँ। यहाँ 664 ख़वातीन जो है वो अपना हक रदही का इस्तेमाल करेंगे। अब तक की इतलात के मुताबिक 25 से 26 वोट जो है वो कास्ट हो चुके हैं। अगर हम यहाँ के सिक्योरिटी के हवाले से बात करें तो ये हसास पोलिंग स्टेशन में शामिल है। यहाँ जो है पंजाब से आए हुए सिक्योरिटी एहलकार भी यहाँ तैनात है और यहाँ की GB पुलिस भी यहाँ तैनात है और खवातीन की बड़ी तादाद जो है वो वोट कास्ट करने के लिए पहुंचे हैं। जी, गिलगित बल्तिस्तान GBA 20 गजर के हल्का 2 में अवाम हक राय दही इस्तेमाल करने पोलिंग स्टेशंस का रुख कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं आसिफ मुराद से।
جی اس وقت میں GBA 20 غزل حلقہ 2 میں موجود ہوں. آج صبح 8 بجے سے یہاں پر پولنگ کا عمل شروع ہو چکا ہے. اس وقت میں پولنگ اسٹیشن میں موجود ہوں. آپ میرے پس منظر میں دیکھ سکتے ہیں عوام کی ایک کثیر تعداد اپنے حق رائے دہی کے استعمال کے لیے اس وقت پولنگ اسٹیشن کے اندر موجود ہے. یہ جس پولنگ اسٹیشن میں موجود ہوں یہ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول گوبز میں بنایا گیا ہے. یہاں پر جو میل حضرات ہیں وہ اپنے حق رائے دہی کا استعمال کر رہے ہیں. اس کے علاوہ 3 اور پولنگ اسٹیشنز بنائے گئے ہیں جن میں 2 خواتین کے لیے پولنگ اسٹیشنز بنائے گئے ہیں اور 2 میلز کے لیے. اور یہاں پر میں امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے اگر آپ کو آگاہ کرتے چلوں تو یہاں پر ایک بہت ہی خوشگوار اور پرامن ماحول میں یہاں پر ووٹ کاسٹ کیے جا رہے ہیں. اور یہاں پر پنجاب پولیس کے اور رینجرز کے اور مختلف قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لوگ یہاں پر اس وقت جو ماحول ہے اس کو پرامن رکھنے کے لیے یہاں پر تعینات کیے گئے ہیں. اور اس کے علاوہ خواتین کے جو پولنگ اسٹیشنز ہیں وہاں پر بھی سیم بہترین انوائرمنٹ میں خوبصورت طریقے سے یہاں پر ووٹنگ کا جو عمل ہے وہ جاری و ساری ہے. اور مزید بھی معلومات ہم آپ سے وقتاً فوقتاً شیئر کرتے رہیں گے. جی شگر میں پولنگ سٹیشنز پر ووٹرز کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. مردوں کے ساتھ خواتین ووٹرز بڑی تعداد میں ووٹ کاسٹ کر رہی ہیں. مزید جانتے ہیں نمائندہ سنو نیوز شوکت علی سے. شوکت بتائیے گا. جی بالکل، گلگت بلتستان اسمبلی انتخابات کا دنگل سج چکا ہے. اس وقت میں موجود ہوں GBA 12 شگر میں. یہاں پر پولنگ کا عمل صبح مقررہ وقت پر شروع ہو چکا ہے جبکہ مختلف پولنگ اسٹیشنز پر ووٹرز کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. مرد ووٹرز کے ساتھ ساتھ خواتین ووٹرز کی بھی بڑی تعداد ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے آ رہی ہے. ووٹرز قطاروں میں لگے ہوئے ہیں اور اپنے اپنے امیدواروں کی جیت کے لیے پر امید دکھائی دے رہے ہیں. سیکیورٹی حالات کی اگر ہم بات کریں تو اب تک حالات بالکل پرامن اور پرسکون دکھائی دے رہے ہیں. پنجاب پولیس کے ساتھ ساتھ ضلعی پولیس بھی یہاں پر تعینات ہے. اس کے علاوہ پاک فوج کے دستے بھی باہر گشت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے شگر کی عوام اپنی تقدیر کا فیصلہ کس کے حق میں دیتے ہیں. اسکردو میں پولنگ کا عمل بلا تعطل جاری ہے. لوگوں کی کثیر تعداد حق رائے دہی استعمال کر رہی ہے. ہمارے نمائندے محمد علی انجم ایک پولنگ اسٹیشن سے موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں. جی محمد علی، بتائے گا ٹرن آؤٹ کیسا رہا؟ بالکل، اس وقت میں عباس ٹاؤن اور NAPWD والے جو پولنگ اسٹیشن ہے وہاں پر موجود ہوں. یہاں بھی کافی گہما گہمی دیکھنے کو مل رہی ہے. بڑی تعداد میں لوگ ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں. خاص طور پر بزرگ ہیں اور معذور افراد بھی یہاں پر ووٹ کاسٹ کرنے کی غرض سے دیکھے گئے ہیں. سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات یہاں پر بھی کی گئے ہیں. پنجاب پولیس سمیت جو لوکل پولیس ہے وہ یہاں پر ڈپلائڈ ہے اور یہ بھی کافی اہم اسٹیشن سمجھا جاتا ہے. یہاں پر بھی ووٹرز کی بڑی تعداد ہے جو اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہی ہے. اگر ہم GBA 7 اسکردو 1 کی بات کریں تو یہاں پر کینڈیڈیٹس کی بھی بڑی تعداد موجود ہے. توقیر مہدی شاہ صاحب، حاجی اکبر تابان صاحب، راجہ جلال مکپون، راجہ زکریہ مکپون، محمد الیاس، محمد نذیر عرف نذیر بابا، مبشر حیدر خان، حسنین رضا اور تقی اخنزادہ یہاں پر انتخاب لڑ رہے ہیں. اور کانٹے دار مقابلے کی بات کریں تو جو 3 بڑے کینڈیڈیٹس ہیں ان کے مابین کانٹے دار مقابلے کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے. اور پولنگ کا یہ جو عمل ہے بلا تعطل 5 بجے تک جاری رہے گا. گلگت بلتستان اسمبلی کی کل نشستیں 33 ہیں جن میں 24 جنرل نشستیں اور 9 مخصوص نشستیں شامل ہیں. مخصوص نشستوں میں 6 خواتین اور 3 ٹیکنوکریٹس کی نشستیں ہیں. انتخابات میں مجموعی طور پر 403 امیدوار حصہ لے رہے ہیں جن میں 272 آزاد امیدوار اور 131 سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والی امیدوار شامل ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز نے 23، پاکستان مسلم لیگ نون نے 22، استحکام پاکستان پارٹی نے 15، جمعیت علماء اسلام نے 9 اور مجلس وحدت المسلمین نے 7 امیدوار میدان میں اتارے ہیں. اس کے علاوہ دیگر جماعتوں کے امیدوار بھی حصہ لے رہے ہیں. گلگت بلتستان کی جنرل نشستوں پر 8 خواتین امیدوار بھی قسمت آزمائی کر رہی ہیں جن میں سے 5 آزاد حیثیت میں الیکشن لڑ رہی ہیں جبکہ 3 خواتین کو مختلف جماعتوں نے ٹکٹس دیے ہیں. گلگت بلتستان میں کل رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 9,63,034 ہے جن میں 5,05,000 سے زائد مرد اور 4,57,000 سے زائد خواتین ووٹرز ہیں. انتخابات کے لیے 2200 پولنگ اسٹیشنز بنائے گئے ہیں جن میں مردوں اور خواتین کے لیے 1,000 الگ الگ پولنگ اسٹیشنز ہیں جبکہ 220 پولنگ اسٹیشنز پر مرد اور خواتین دونوں ہی ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں.